बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सियासत के अंदर जिस तरह की इस वक्त गंदगी आना शुरू हो गई है और जिस तरह के इल्ज़ामात एक दूसरे के ऊपर लगाने शुरू कर दिए हैं, मैं हमेशा कहती हूँ कि सियासत को सियासत की हद तक रखें, लेकिन हमारे सियासतदान यहाँ पर सियासत को घरों तक ले जाते हैं, घर के अंदर तक चले जाते हैं, घर की औरतों तक को नहीं छोड़ते। इस वक्त आपको याद होगा, मैंने गुज़श्ता वीडियो में आपको बताया था कि आमिर लियाकत जिन्होंने हॉस्पिटल से आने के बाद इमरान खान के बारे में क्या कुछ बोला, उनके इस सब कुछ बोलने के बाद अब फ़याज़ुल हसन चौहान जो हैं, उन्होंने जो बातें की हैं वो मैं कहूँगी कि कुछ बातें इंतहाई गैर मुनासिब है, जो उनको हरगिज़ नहीं करनी चाहिए थी। आपको याद ही होगा कि जिस वक्त इमरान खान ने उन तमाम लोगों को जो पार्टी छोड़ कर जा रहे थे उन सबको गद्दार कहा, और ऐसे में आमिर लियाकत जो है वो बड़े गुस्से में आए, तैश में आए, और उन्होंने कहा कि हम गद्दार नहीं हैं। और उसके बाद उन्होंने अपना एक वीडियो पैगाम जो है अपने इंस्टा के ऊपर शेयर किया। उस वीडियो बयान में उन्होंने बहुत ही मैं कहूँगी कि अंदाज़ बयान भी इंतहाई गैर मुनासिब था, बोलने का अंदाज़, चीखने का, चिल्लाने का अंदाज़। और फिर वो कहते हैं कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपने अराकीन कौमी असम्बली को गद्दार करार दे दिया। उन्होंने कहा कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमें से कोई भी गद्दार नहीं। फिर वो कहते हैं कि मुझे तो दिल की तकलीफ थी, मैं तो वोटिंग के अमल में शिरकत के लिए कौमी असम्बली के इजलास में शरीक ही नहीं हो सका, लेकिन इसके बावजूद आपने मुझको भी गद्दार करार दे दिया। जबकि सबको मालूम है कि आमिर लियाकत जो है उस हाई टीम में भी शामिल थे जो कि अपोजिशन पार्टीज़ की थी। चलिए ये मामला एक तरफ, लेकिन उसके बाद आमिर लियाकत कहते हैं कि मैं कल तक तुम्हारे साथ था, लेकिन अब मैं तुम्हारे खिलाफ वोट दूंगा। अच्छा, वही इमरान खान जिनकी तारीफ़ें करते उनकी ज़ुबान नहीं थकती थी, तो उनके बारे में जिस तरह से बोल रहे थे तो वाकई दुख हो रहा था कि जब दोस्त गद्दारी पर आता है, फिर ऐसा दोस्त जिसको कोई वफा का पास ना हो, और फिर जिस तरह की बातें हमने देखा कि अलीम खान ने की, या फिर अब ये आमिर लियाकत, तो वो तमाम लोग जो पार्टी छोड़ के जाते हैं, मैं समझती हूँ कि अगर आप दुश्मनी भी करें तो उसमें आपको एक आपकी एक होनी चाहिए, एक आपकी पर्सनालिटी होनी चाहिए, कोई ट्रेट्स होते हैं आपके, कोई इज्जत के साथ दुश्मनी करे। दुश्मनी करने का मतलब ये नहीं होता कि आप खुद इतने गिर जाएं। कई लोग होते हैं जो दोस्ती से दुश्मनी की तरफ भी जाते हैं तो दोस्तों के राज नहीं खोलते, और कई लोग होते हैं जो दोस्त बन के भी वो बगल में छुरी मुंह में राम राम वो वाली बात करते हैं। वो आस्तीन के सांप होते हैं कि आपकी बातें, आपके राज जमा करते हैं और उस वक्त इस्तेमाल करते हैं हथियार के तौर पे जब वो आपसे अलग हो जाते हैं। इसलिए कहते हैं कि अपने राज अपने तक ही रखो, वरना ऐसा दोस्त कितना खतरनाक हो जाता है जो राज रखना नहीं जानता। फिर उसके बाद आमिर लियाकत ने जो कहा कि आप जो जाली खत लहरा लहरा कर झूठे इल्ज़ाम आयद कर रहे थे, ये जाली खत था। फिर जो आपने कहा कि अमेरिका में तैनात सफ़ीर असद से ये लिखवाया गया था, इस साजिश में आपके साथ शाह महमूद कुरैशी भी शामिल थे। फिर उसके बाद वो कहते हैं कि मैं तो खुद इस बात का गवाह हूँ कि तुमने आर्मी चीफ को खुद हटाया, और उन्होंने कहा कि मुझे खुद इसने, इमरान खान ने कहा कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को ओहदे से हटाना मैं चाहता हूँ, लेकिन अब मैं चुप नहीं बैठूंगा। तुम्हारी तरह नहीं हूँ जो टेलीविज़न पर आकर राज खोलता फिरे। मैं इमरान खान तुम्हारी और भी बहुत सी बातें जानता हूँ जिन्हें अगर मैंने बता दिया तो बड़ी कयामत आ जाएगी। आमिर लियाकत हुसैन एक ऐसा कंट्रोवर्शियल फिगर है जिनके बारे में लोग ये कहते हैं कि जिस तरह का सलूक उन्होंने अपने फैमिली के साथ किया, और उसके बाद उनकी शादियों पर शादियाँ, और उसके बाद शादियों के बाद उनके जो बयानात थे, फिर उन्होंने एक मखसूस मसलक से मुतालिक जो बातें कुछ की, तो उससे थोड़ा उनके बारे में अंदाज़ा तो होता ही है। लेकिन फ़याज़ुल हसन चौहान साहब ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। उन्होंने आकर जो बातें की हैं ज़रा वो सुनिएगा। मैं समझती हूँ कि ये बातें भी कोई मुनासिब बातें नहीं थी। बड़े बड़े इल्ज़ामात उन्होंने आमिर लियाकत की ज़ात पर लगा दिए, उनकी वाइफ पर लगाए, और बड़ी एक गलत बात कही है उन्होंने, वो भी मैं आपको सुनाती हूँ। फ़याज़ुल हसन चौहान जो है वो कहते हैं, उन्होंने भी एक वीडियो पैगाम जो है वो जारी किया। उन्होंने कहा कि आमिर लियाकत के अपने बच्चे उसे बददुआएं देते हैं, उसकी अपनी बेटियां और बीवियां कहती हैं कि ये दुनिया का सबसे नाकाम और नाकाबिल एतबार शख्स है। ये यकीनन उस तरफ इशारा कर रहे थे जो बुशरा इकबाल के बारे में जो तमाम तर मामला थे, जिसमें बुशरा इकबाल को उन्होंने किस तरह से फ़ोन के ऊपर डिवोर्स दी। सारी दुनिया इस वाक़े को जानती है और लोग इस चीज़ को बहुत कंडेम करते हैं। बुशरा इकबाल ने बड़े दुख के साथ ये बात लोगों के साथ शेयर की थी, और उसके बाद वो दोबारा कभी नहीं बोली, लेकिन उन्होंने ये ज़रूर बताया कि किस तरह उनके पास उस वक्त तूबा मौजूद थी, और तूबा के कहने पर और तूबा की मौजूदगी में इन्होंने मुझे किस तरह से डिवोर्स दी। तो ये सब बातें जो है ये उसका जिक्र कर रहे हैं इस वक्त फ़याज़ुल हसन चौहान। वो कहते हैं कि तुम्हारे तो बच्चे भी तुम्हें अपना नहीं मानते। और आपको याद होगा आमिर लियाकत ने एक बड़ी अजीब सी बात भी कही थी कि अपने बेटे के बारे में, जो मैं यहाँ पे रिपीट नहीं करना चाहती कि वो मेरा बेटा है अभी के नहीं, पता नहीं कुछ इस तरह की बात, मुझे कुछ एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा, लेकिन मैंने जब सुनी तो मेरा दोबारा उस बात को गौर करने का भी दिल नहीं किया। एनीवे, क्योंकि उनके अपने बच्चे जो हैं वो उनसे बड़े नाराज़ रहते हैं, तो शायद उन्होंने गुस्से में कुछ ऐसी बात की जिसका लोगों ने शायद गलत मतलब निकाला, बट स्टिल। अच्छा, फिर उसके बाद फ़याज़ुल हसन चौहान कहते हैं कि दुनिया का सबसे नाकाम और नाकाबिल एतबार शख्स है। आमिर लियाकत ने वेस्टर्न इंटरेस्ट के तहत पाकिस्तानी सियासत और मुआशरे में जहर भरने की कोशिश की है। फिर फ़याज़ुल हसन चौहान ने कहा कि आमिर लियाकत ने किसके कहने पर पाक फ़ौज, PTI और अवाम के दरमियान दूरियां पैदा करने की नाकाम कोशिश की।
مجھے اس تحریک عدم اعتماد کی تحریک کے دوران تھوڑا سا ڈر تھا کہ کہیں اس سارے پروسیس کے اندر تحریک انصاف کے ورکر دشمنوں کے ورگلانے پر پاک فوج ISI کے خلاف کوئی سٹانس نہ لے لے، لیکن میرے دل میں تحریک انصاف کے ورکر اور خاص کر وزیر اعظم عمران خان کے لیے اور بھی عزت و احترام پیدا ہوا جب عمران خان نے اس پورے ایک مہینے کے اندر نہ آرمی چیف نہ ISI چیف کے حوالے سے ایک لفظ بولا اور سچے محب وطن پاکستانی ہونے کا ثبوت دیا۔ ہاں یہ بات درست ہے، عمران خان نے واقعتاً اپنی پاک فوج کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا، نہ کوئی ایسا ریاکشن دیا کہ جس سے پاک فوج کی کسی بھی بات پہ کوئی آن جاتی ہے۔ پاک فوج جو ہے اس نے بہت نیوٹرل کردار ادا کیا تھرو آؤٹ پورے پروسیس میں، ہیٹس آف ٹو دیم ڈیفینیٹلی آئی وڈ سے کہ فوج نے وہ جو ایک اپنی اسٹیبلٹی اور جو اپنی ایک کنسسٹنسی ہے اس کو برقرار رکھا اور بالکل بھی اس تمام تر معاملے سے اپنے آپ کو الگ رکھا۔ اچھا، عمران خان وہ کہتے ہیں، یہ فیاض الحسن چوہان اب آگے کہہ رہے ہیں، بڑے گندا الزام انہوں نے آگے عامر لیاقت پہ لگایا۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان ہر جلسے کے اندر پاک فوج کی تعریف کرتے رہے، یہی وجہ ہے کہ پاک فوج کے 99% ریٹائرڈ جرنیل بھی آج اس مشکل وقت میں عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ لوگوں اور ریٹائرڈ جرنیلوں نے سوچا اور دیکھا کہ یہ پہلا لیڈر ہے جس نے اپنی وزارت جاتے ہوئے بھی دیکھ کر بھی پاک فوج کے خلاف ایک لفظ نہیں بولا، جبکہ ہمیں معلوم ہے کہ بہت سے لوگ جب ان کی وزارتیں اور ان کے عہدے جب جانے لگے تو انہوں نے پاک فوج کے بارے میں کیا کچھ کہا۔ ہم نے ان جلسوں میں بھی سنا کہ کس طرح سے نام لے لے کر پاک فوج کو ان کے بارے میں باتیں کی گئیں۔ اچھا، اب جو آگے وہ عامر لیاقت کے بارے میں کہتے ہیں ذرا وہ سنیے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ عامر لیاقت، یہ بات انہوں نے وہی کی جو ہانیہ خان آپ کو یاد ہوگا، جو مبینہ طور پر عامر لیاقت کی اپنے آپ کو تیسری بیوی کہتی تھی۔ اس عورت نے یہ بات کہی کہ عامر لیاقت جو ہے بہت سی اس نے ویڈیوز شیئر کی اور ویڈیوز میں اس نے کئی جگہوں پر بتایا کہ یہاں پر عامر لیاقت جو ہے وہ نشے کی حالت میں تھے، وہ خود بھی نشہ کرتے تھے، مجھے بھی نشہ کراتے تھے، اور یہ تمام تر باتیں اس نے کی تھی۔ اور یہاں پہ فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں کہ عامر لیاقت کوک کے نشے میں بکواس کر رہا تھا، یہ ان کے الفاظ ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں، اب یہ اس سے بھی بڑا اور گندا اور گھٹیا سا الزام انہوں نے لگایا، انہوں نے کہا کہ اپنی 18 سالہ بیوی کو کس مقصد کے لیے عمران خان کے پاس لے کر گیا تھا۔ جو عامر لیاقت نے ابھی شادی کی ہے دانیہ نامی لڑکی سے، دانیہ کو لے کر یہ عمران خان سے ملنے کے لیے گئے تھے، تو یہاں پر انہوں نے اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ ایسی کیا ضرورت تھی کہ آپ دانیہ کو ہی لے کر عمران خان کو ملنے چلے گئے، آپ اپنی خوبصورت بیوی کو کیا دکھانا چاہتے تھے یا آپ کا مقصد کیا تھا؟ تو یہ بات کر کے فیاض الحسن چوہان میں کہتی ہوں کہ انہوں نے تمام لیمٹس جو ہے وہ کراس کیے ہیں، یہ انہیں بات ہرگز نہیں کرنی چاہیے تھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ اپنی 18 سالہ بیوی کو کس مقصد کے لیے عمران خان کے پاس لے کر گیا تھا۔ پھر آگے کہتے ہیں کہ بے شرم انسان، تمہیں اتنا ہی درد تھا تو وزیر اعظم ہاؤس کیا لینے گئے تھے؟ ٹھیک ہے، کیونکہ ان دنوں ان کے وہ تمام معاملات چل رہے تھے جو یہ بار بار کہتے تھے کہ میں استعفیٰ دے رہا ہوں۔ پھر وہ جا کے اپوزیشن کے شائعے میں بھی بیٹھ جاتے ہیں، اس کے بعد وہ ہاسپٹل چلے جاتے ہیں، پھر واپس آتے ہیں، تو یہ تمام تر جو چیزیں ہوتی ہیں۔ اس کے بعد فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں کہ تمہاری 2 ٹکے کی بھی اوقات نہیں ہے، پاکستان کا کوئی شہری تمہیں عزت تو دور کی بات جوتے کی نوک پر بھی لکھنے کو تیار نہیں ہے۔ تمہاری اسی حرکت کی وجہ سے تمہاری بیویاں، تمہارے بچے تمہاری جھولیاں اٹھا کر تمہیں بد دعائیں دیتی ہیں۔ میں اس گھٹیا شخص کو وارن کرتا ہوں کہ اپنی اوقات کے اندر رہو، جتنی شادیاں کرنی ہے کرو، لیکن ان حساس ایشوز پر اپنی زبان کو لگام دے کر رکھو۔ پاکستان کی فوج، پاکستان کے ادارے ہمارے سر کا جھومر ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ ہم ذاتیات کو سیاسیات سے ذرا دور رکھیں اور اتنے ایک الفاظ غلط استعمال نہ کریں۔ مجھے کبھی کبھی بڑی حیرت ہوتی ہے کہ آج اپوزیشن میں بھی وہ لوگ جو ایک دوسرے کا پیٹ چیر پھاڑنے کی باتیں کرتے تھے اور سڑکوں پہ گھسیٹنے کی باتیں کرتے تھے، اور وہ جن کی والدہ محترمہ کے پیمفلٹ جو ہے وہ گرائے گئے تھے، ان لوگوں کے ساتھ آج ہم مل کر بیٹھ جاتے ہیں۔ بڑی معذرت کے ساتھ میں نہیں کہنا چاہتی، مجھے بہت پسند ہے بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ، لیکن جب میں بلاول کونی لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے دیکھتی ہوں تب بھی مجھے حیرت ہوتی ہے، اور مجھے تب بھی حیرت ہوتی ہے جو پیٹ پھاڑ کر اور چیر کر سڑکوں پر گھسیٹنے کی باتیں کرتے تھے، آج ان کے ساتھ کیسے ہنس کے باتیں کرتے ہیں، تو بہت ہی حیرت ہوتی ہے، یقین مانیے۔ مجھے مہدین سبتین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔